बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो बेसिकली कॉस्मोलॉजिकल बैकग्राउंड ऑफ यूनिवर्स है। कि इन द स्टार्ट जो है आपकी यूनिवर्स कैसे फॉर्म्ड हुई। फॉर्मेशन का मतलब ये है कि बर्थ ऑफ लाइफ कैसे स्टार्ट हुई, अर्थ जो है ये कैसे फॉर्म्ड हुई, जिस पे जो अर्थ स्पीसीज जो हैं वो एज अ लाइफ एग्जिस्ट कर रही है। तो ये बैकग्राउंड ऑफ यूनिवर्स क्या है और ये कैसे फॉर्म हुई, ये आज आपने डिस्कस करना है। यहाँ पे बेसिकली जो बिगनिंग ऑफ यूनिवर्स है वो हम बाई साइंटिफिक थ्योरी दैट इज़ कॉल्ड बिग बैंग थ्योरी, उससे हम इसको स्टडी करते हैं। और बेसिकली यही कॉस्मिक वेव बैकग्राउंड है यूनिवर्स का। तो इन द स्टार्ट जो है ये बात क्लियर नहीं हो रही थी कि जो बिग बैंग है बेसिकली इसके बिहाइंड द सीन क्या चीज़ें थी। अकॉर्डिंग टू बिग बैंग जो है कि अर्थ जो है वो फॉर्म्ड हुई है बाय एन अनएक्सपेक्टेड बिग एक्सप्लोजन। इट्स मीन के जो एक्सप्लोजन होता है ये किसी भी गोले से किसी भी एक जो है आप कह ले, जिस तरह सम टाइम बॉल नुमा जो है कोई शेप का कोई गोला हो, अगर वो बर्स्ट करता है तो जो उसमें से रेडिएशन या हीट निकलती है तो वो कैसे ग्रेजुअली टाइम बाय टाइम जो है आपको अर्थ तक लेके जाती है या लाइफ या बर्थ ऑफ लाइफ तक लेके जाती है। तो इट्स नॉट क्लियर कि व्हाट बिफोर दैट एक्सप्लोजन एंड आफ्टर एक्सप्लोजन, बिकॉज बिग बैंग सम टाइम कॉल्ड हाइपोथेटिकल थ्योरीज। लेकिन इसकी जो है वो आप कह ले कोई एक्सपेरिमेंटली प्रूव नहीं है या इसका कोई जो अथेंटिक बात नहीं है कि बिग बैंग से ही अर्थ फॉर्म हुई। तो अकॉर्डिंग टू बिग बैंग के आपके पास जो है एक ऐसा गोला, एक ऐसा जो है पार्टिकल दैट इज स्मॉलर देन एटम। वो जो पार्टिकल था, वो ऑब्जेक्ट जो स्मॉलर देन एटम था, उसके अंदर फोर फोर्सेस ऑफ नेचर थी। दीज फोर्सेस ऑफ नेचर जो है वो बाद में बाय डॉक्टर अब्दुल सलाम मैनी अदर जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने इनकी डिस्कवरी की, इनको फाइंड आउट किया, इनकी एग्जिस्टेंस के बारे में बताया कि वो फोर्सेस जो हैं, फोर फंडामेंटल जो फोर्सेस ऑफ नेचर है वो क्या थी, उनके नाम क्या हैं। उसमें आपके पास एक फोर्स ऑफ ग्रेविटी होती है, एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स होती है, एंड वीक फोर्स होती है न्यूक्लियर फोर्सेस, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्सेस होती है। तो ये फोर फंडामेंटल फोर्सेस होती हैं। तो अकॉर्डिंग टू बिग बैंग वो जो आपके पास एक ऑब्जेक्ट था दैट इज स्मॉलर देन एटम, उसके अंदर फोर फोर्स ऑफ नेचर्स थी जिन्होंने एक दूसरे को टाइटली बाउंड किया हुआ था। इट्स मीन कि जब कोई चीज़ जो है उसको आप बाउंड कर दें, उसको जकड़ दें या उसको बांध दें, तो क्या होता है कि ये जो फोर्सेस हैं, जब आपने इनको टाई किया, बांधा हुआ था, तो इनके अंदर जो है हीट बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस होना शुरू होगी। हीट का मतलब ये है कि वो एक दूसरे से अवे मूव करने की कोशिश कर रही होंगी, या वो फोर्सेस जो हैं वो एक दूसरे से कुलयन की वजह से या जैसे भी उनका जो है वो वहाँ पे एक जो मैकेनिज़्म था वो कैसे बन रहा था। तो उन फोर्सेस की जो आपस में ये मैकेनिज़्म था या फिनोमिना था कि वो फोर फोर्सेस आपस में टाई की हुई हैं, बंधी हुई हैं टाइटली एक आइटम के अंदर जो कि स्मॉलर देन आइटम हो, या ऑब्जेक्ट के अंदर जो कि स्मॉलर देन आइटम। तो जब उनके अंदर बहुत ज़्यादा टेम्परेचर प्रोड्यूस होना शुरू हो गया, इतना टेम्परेचर कि वो ऑब्जेक्ट जो है वो फट गया, जिसको आप एक्सप्लोजन कहते हैं, जिसको आप बर्स्ट भी कहते हैं, बर्स्ट ऑफ एटम कह लें, या सम टाइम जैसे आपके पास ये आइटम बॉम्ब वगैरह होते हैं इनका एक्सप्लोजन होता है, इसी तरह उसी गोले का जो एक्सप्लोजन हुआ। तो जब एक्सप्लोजन होता है बेटा, आपको पता है कि लाइट भी इमिट होती है, डस्ट भी इमिट होता है सम टाइम इन द फॉर्म ऑफ स्मोक, धुएं की फॉर्म में। तो वो जो एक्सप्लोजन हुआ उसके बाद जो है वो फोर्सेस कहाँ गई, वो डस्ट किधर गया, और वो हीट जो है या वो जो लाइट इमिट हुई थी वो कहाँ गई। यही बेसिकली हमें लेके जाएगी बर्थ ऑफ लाइफ तक। तो यहाँ पे मैंने थोड़े से हिंट के तौर पर पॉइंट्स लिखे हैं
کہ ان بلینتھ آف پارٹ آف سیکنڈ، سیکنڈ کے بلینتھ پارٹ میں، کہ یہ جو یونیورس تھی اس کو ہم کنسیڈر کرتے تھے دیٹ از اسمالر دین ایٹم. اٹ از ویری ہارڈ ہیونگ فور فورسز. وہ فور فورسز تھی، گریوٹی کی فورس تھی، الیکٹرو میگنیٹک فورس، اسٹرانگ نیوکلیر اینڈ ویک نیوکلیر فورسز. اب جب یہ ایٹم جو ہے، یہ جو پارٹیکل جو اسمالر دین ایٹم تھا، جب یہ ایکسپینڈ ہوا تو آپ کے پاس یہ ایکسپلوژن ہوا تو کیا ہوا، فور فورس آف نیچر جو تھی وہ ایکسپینڈ ہوئی، اسکیٹرڈ ہو گئی. جب یہ اسکیٹرڈ ہوئی تو آپ کو پتا جب کسی چیز سے ہیٹ نکلنا شروع ہو جاتی ہے تو وہ کول ہونا شروع ہو جاتی ہے، اس کے اندر کولنگ جو ہے پروڈیوس ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو وہ جو آپ کے پاس ایک ریجن تھا وہ گریجولی اسٹارٹ کولنگ. تو بائی ٹائم آفٹر 1 سیکنڈ جو ہے آل فورسز آف نیچر جو ہے وہ سیپریٹ ہوگی. اس کے بعد جو ہے یہی پیریڈ گریجولی آگے جو ہے وہ کنٹینیو رہتا ہے، اور آفٹر 3 منٹس جو ہے جو آپ کے پاس ٹمپریچر ہے وہ اتنا ریڈیوس ہو جاتا ہے کہ آپ کے پاس the temperature reduce to 1 billionth degree. It become cool enough to form nuclei and first hydrogen atom is formed. تو ہم یہ بھی ایک ایز اے جنرل نالج کہہ سکتے ہیں کہ جو فرسٹ آئٹم تھا آفٹر بگ بینگ جو فارم ہوا تو اس کو آپ ہائیڈروجن ایٹم کا نام دیتے ہیں. یہ جو فرسٹ آپ کہہ لیں ایک آئٹم، آپ اس کو گیس مالیکیول جو بھی آپ کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی. تو کوئی چیز ایسی بنی جو کہ آفٹر بگ بینگ تو اس کا فرسٹ جو پارٹ تھا وہ تھا ہائیڈروجن ایٹم. آپ کو پتا ہے ہائیڈروجن جو ہے وہ ڈیفیوز ہوتی ہے ہیلیم کے اندر، ایسا جیسا کہ آپ کے سن کے اندر بہت سارے ریئیکشن ہو رہے ہیں، اور سن کے اندر سب سے ابنڈنس جو ہے وہ ہیلیم گیس کی ہے. یہ کیوں ہے؟ کیونکہ ہائیڈروجن جو ہے بہت زیادہ ابنڈنس کے ساتھ جو ہے پریزنٹ ہے سن کے اندر، اور وہ ڈیفیوز ہوتا ہے ہیلیم کے اندر. تو ہیلیم جو ہے اس طرح انکریز کرتی جا رہی ہے گریجولی، ٹھیک ہے. اور یہ ہیلیم جو ہے بیسیکلی یہ کاز بنتی ہے ڈارک میٹر کا، اور ڈارک میٹر جو ہے یہ ہمیں ایک بلیک ہول کی جو ہے وہ آئیڈینٹیفیکیشن بتاتی ہے. اس کی فردر ہم جب اسٹڈی کریں گے تو آپ فردر اس سے انفارمیشن لیں گے. تو آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو ہیلیم ہے یہ بہت زیادہ ابنڈنس کے ساتھ پریزنٹ ہے. تو اب 3 منٹس کے بعد جو ہے آفٹر 30,000 ایئرس، اتنا ٹائم گزر گیا، بہت سارے ریئیکشن سٹارٹ ہو گئے. جب وہ ایکسپلوژن ہوا تو کیا ہوا، لائٹ emit ان دا فارم آف ریڈیشن. وہ جو ریڈیشن تھی، وہ جو لائٹ تھی، بعد میں جب ریسرچ کے ساتھ پتہ چلا کہ وہ کاسمک بیک گراؤنڈ آف یونیورس جو تھا، وہ کاسمک ریڈیشن جو تھی وہ ایز بائی آئنسٹائن میس انرجی ریلیشن جو ہے وہ از اکول ٹو ایم سی اسکیئر. میس اور انرجی ایک دوسرے کے ساتھ انٹر کنورٹیبل ہیں. اٹس مین کہ اگر آپ کے پاس ریڈیشن emit ہوتی رہی ہوں گی تو الٹیمیٹلی کوئی پارٹیکلز کا بننا جو ہے وہ بھی پاسبل ہوگا. تو آفٹر 1 بلین ایئرس اسٹار فارمس اینڈ دین اسٹارز جو ہیں آپ کے پاس بیسیکلی ایز اے پارٹیکل آپ نیچر کہہ لیں. تو وہ کیسے بنے؟ کیونکہ لائٹ جو ہے وہ اتنا بڑا ایکسپلوژن جو تھا اس سے اتنی زیادہ لائٹ، اتنی زیادہ انرجی نکلی کہ جو کمپوزڈ ہوئی اور انہوں نے سٹارز بنا دیے. اس لائٹ سے سٹارز بننا شروع ہو گئے. سٹار بیسیکلی جو رہتے ہیں آپ کے پاس سورس آف لائٹ ہوتا ہے، نیچرل سورس آف لائٹ کہہ لیں، ان کی اپنی روشنی ہوتی ہے سٹارز کی، ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے بہت سارے آپ کے پاس اور بھی گیسز جو ہیں وہ فارمڈ ہوئیں، جس میں نائٹروجن ہے، آکسیجن ہے، کاربن ہے. اس کے بعد جو ہے گریجولی اگر یہ پیریڈ آپ کہتے ہیں کہ گزرتا گیا تو آفٹر 9 بلین ایئرس میٹر اینڈ گریوٹی آر کمبائنڈ ٹو فارم اے سنگل. آپ کے پاس ایک سنگل جو ہے اسٹار بن گیا جس کو آپ سن کا نام دیتے ہیں. جب آپ یہ کہہ لیں کہ گریوٹی اور میٹر